पूछेगा मौला लाया है क्या क्या, पूछेगा मौला लाया है क्या क्या, मैं ये कहूँगा नामे मोहम्मद, नामे मोहम्मद, आँखों का तारा नामे मोहम्मद, दिल का उजाला। अभी आप हजरात इस तालिब इल्म की कुरान करीम की तिलावत समाअत फरमा रहे थे। अल्लाह तबारक व तआला की हम्द के बाद अगर कोई ज़ात लायक तौसीफ है और हम्द व सना है तो वह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अखलाक के एतबार से भी, इल्म के एतबार से भी और अमल के एतबार से भी हमारे लिए नमूना है और हमारे रहबर हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत के सामने अपने अखलाक भी पेश फरमाए, इंसानियत का तकाजा भी रखा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रात में गुजर रहे थे तो एक काला गुलाम रात में चक्की पीस रहा था और रो भी रहा था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब उस काले गुलाम के पास पहुंचे तो पूछा कि आपकी यह हालत क्या हो चुकी है, आपके रोने की वजह क्या है। वो कहने लगे कि ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 दिन हो गए हैं और 3 रातें हो चुकी हैं इसी तरह चक्की चलाते हुए। हमारे आका हमारे मालिक हम पर तरस नहीं करते, गुलामों की भला कौन सुनता है। तो वो जब उसने ये बात कही तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि चलो तुम आराम कर लो, तुम्हारी तरफ से मैं चक्की पीसता हूँ। अल्लाह के नबी ने सारी रात चक्की पीसी और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब वो आराम कर रहे थे उसी दौरान आप रुखसत हो गए। दूसरी रात आई, वो काला गुलाम इसी तरह से चक्की पीस रहा है। अल्लाह के नबी फिर उसी तरफ से गुजरे, पूछा क्या वजह है। कहने लगे कि सारा दिन हो गया है चक्की चलाते चलाते, अब मुझसे चक्की चलाना मुश्किल हो रहा है। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि तुम आराम कर लो, तुम्हारी तरफ से चक्की मैं पीसता हूँ। अल्लाह के नबी ने दूसरी रात में भी चक्की पीसी, सारी रात चक्की पीसते रहे और सुबह के वक्त फिर रुखसत हो गए। तीसरी रात आई, अल्लाह के नबी फिर उसी तरफ से गुजरे और गुजरते हुए फिर गुलाम का वही हाल देखा। अल्लाह के नबी ने फिर पूछा रोने की वजह क्या है। कहने लगे सारा दिन हो गया है चक्की पीसते पीसते, रात का हिस्सा भी गुजर गया है, चक्की पीसते पीसते। अल्लाह के नबी हमारे गुलामों की कौन सुनता है। आपने फरमाया तुम आराम करो, तुम्हारी तरफ से चक्की मैं पीसता हूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चक्की पीस रहे हैं। जब आप जाने लगे तो वो गुलाम कहने लगा कि गुलामों पे तो कोई तरस नहीं करता है, गुलामों की तो कोई सुनता नहीं है, गुलामों से तो कोई मोहब्बत नहीं करता है। आप कौन अजनबी आदमी हैं कि जो आप 1 दिन नहीं 2 दिन नहीं 3 रात से बराबर मेरी खिदमत कर रहे हैं। वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहने लगे कि आपने एक नाम सुना होगा कि मोहम्मद नाम का एक आदमी है। उसने कहा कि हाँ मैंने सुना है कि वो मोहम्मद मैं ही हूँ कि जो मक्के में आया है और लोगों के साथ हमदर्दी बांटता फिर रहा है। वो गुलाम कहने लगा ए अल्लाह के नबी आप गवाह रहना, मैं आज से ही कलमा पढ़ के मुसलमान होता हूँ। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने वो अखलाक अता फरमाए थे कि गैर मुस्लिम भी आपको देखकर गिरवीदा हो जाया करते थे। तो आइए उसी ज़ात पाक की तौसीफ और हम्द बयान करने के लिए मैं एक ऐसे शायर को आवाज देने जा रहा हूँ जिसकी आवाज में एक जादू है, एक खनक है। जब वो पढ़ता है कि तो दिलों पर असर होता है। मेरी मुराद आलिम रशीदी साहब वो तशरीफ लाएं और नाते पाक जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सामाईन के दिलों को मुजल्ला फरमाएं। मोहम्मद आलिम रशीदी।
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نعت حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم۔ اسٹیج پر تشریف فرما مشفق و مربی استاذ الاساتذہ حضرت مولانا محمد ہاشم صاحب دامت برکاتہم العالیہ اور دیگر علماء کرام، استاذ محترم حضرت مولانا محمد علی قاسمی صاحب کا حکم۔ آئیے بلا کسی تاخیر و تمہید کے ایک مطلع اور ایک اشعار آپ حضرات کی ذہن ایک شعر آپ حضرات کی ذہن سماعتوں کے حوالے بطور خاص ملاحظہ فرمائے۔ خالق کل نے لقب محبوب رکھا آپ کا، محبوب رکھا آپ کا، خالق کل نے لقب محبوب رکھا آپ کا، محبوب رکھا آپ کا، خالق کل نے لقب خالق کل نے لقب محبوب رکھا آپ کا، کیا بتائے گا کوئی انسان رتبہ آپ کا، انسان رتبہ آپ کا، خالق کل نے لقب محبوب رکھا آپ کا، محبوب رکھا آپ کا۔ ایک بار پورا مجمع ہاتھ اٹھا کر کے کہیں سبحان اللہ، ہاتھ اٹھا کر کے کہیں خالق کل نے لقب محبوب رکھا آپ کا، محبوب رکھا آپ کا۔ بہت اچھے بھائی، دیکھتے وہ چاند دو ٹکڑے ہوا، چاند دو ٹکڑے ہوا، دیکھتے وہ چاند دو ٹکڑے ہوا، ہو گیا جب ایک انگلی کا اشارہ آپ کا، ہاں اشارہ آپ کا، خالق کل نے لقب محبوب رکھا آپ کا، محبوب رکھا آپ کا۔ ایک بات میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ آپ کا پروگرام ملک میڈیا کے حوالے سے ہمارے ثاقب بھائی جو پہلے بھی اس کو کوریج کرتے ہیں اور آج بھی کوریج کر رہے ہیں، اور ہمارا یہ پروگرام اس وقت یوٹیوب پر لائیو چل رہا ہے اور آپ حضرات کو پورے ہندوستان میں دیکھا جا رہا ہے۔ جو بھی اس کو چاہتا ہے دیکھنا ملک میڈیا پر جا کر کے وہ یوٹیوب پر دیکھ سکتا ہے۔ ہمارے مہمان خصوصی ہمارے درمیان میں تشریف لا رہے ہیں، ایک زوردار نعرہ لگائیں، نعرہ تکبیر!
नाराए तकबीर, नाराए तकबीर। मुफ्ती अब्दुल समी साहिब, मुफ्ती अब्दुल समी साहिब, हजरत मौलाना हाशिम साहिब, हजरत मौलाना हाशिम साहिब, उलमाए देवबंद, उलमाए देवबंद, उलमाए देवबंद, नाराए तकबीर। जी कारी साहब पढ़िए। खालिक़े कुल ने लक़ब महबूब रखा आपका, महबूब रखा आपका। और मिल गई कमली के साए की सनद आलिम उसे, हाँ सनद आलिम उसे। मिल गई कमली के साए, मिल गई कमली के साए की सनद आलिम उसे। पढ़ लिया, पढ़ लिया एक बार जिसने दिल से कलमा आपका, दिल से कलमा आपका। खालिक़े कुल ने लक़ब महबूब रखा आपका, महबूब रखा आपका। माशाअल्लाह बहुत अच्छे भाई कारी साहब। और आइए सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम अजमईन की शान अक़दस में मनक़बत की कुछ अशार जिनकी फरमाइश है आप लोगों की ज़हीन समातों के हवाले बतौर ख़ास मुलाहिज़ा फरमाए। देखो एक बात सुनो, नात जो है वो पढ़वाई जाती है, पढ़ी नहीं जाती। नात पढ़वाई जाती है, पढ़ी नहीं जाती। कारी साहब बड़ी मेहनत के साथ पढ़ रहे हैं और आप उनका साथ नहीं दे रहे। साथ देने के दो तरीक़े हैं। एक तरीक़ा तो ये है कि आप इनाम से नवाजें, और दूसरा तरीक़ा ये है कि अगर इनाम से भी नहीं नवाज सकते तो सुभान अल्लाह तो कह सकते हैं। नहीं कह सकते? कह सकते हैं ना। तो आपको कारी साहब का साथ दोनों एतबार से देना है। समझ रहे बात? जी कारी साहब पढ़िए, माशाअल्लाह बहुत अच्छे। मेरे आका के सितारों की तरह कोई नहीं, मेरे आका के सितारों की तरह कोई नहीं। मुस्तफ़ा आप, मुस्तफ़ा आप, मुस्तफ़ा आपके यारों की तरह कोई नहीं। कहें हाथ उठा करके कहें सुभान अल्लाह। मुस्तफ़ा आपके यारों की तरह कोई नहीं। और जिनसे ऐसे पुरनूर मनारों की तरह कोई नहीं, ऐसे पुरनूर मनारों की तरह कोई नहीं। मुस्तफ़ा आपके यारों की तरह कोई नहीं। और आप एक बात
بات اور یاد رکھیے، آخر میں ہمارے استاد محترم حضرت مولانا محمد ہاشم صاحب کی بھی نعت ہوگی، اس سے پہلے کوئی آدمی نہ جائے۔ حضرت کی نعت ایک ہی سال میں سننے کو ملتی ہے اور انشاءاللہ وہ آج پھر ملے گی، اس لیے آپ حضرات بیٹھے رہیں اور آخر تک بیٹھے رہیں۔ ہمارا پروگرام بہت مختصر ہے، حضرت مفتی عبدالسمیع صاحب اور اس کے بعد حضرت مولانا محمد ہاشم صاحب، پہلے ان کی نعت، پھر ان کی تقریر اور پھر ان کی دعا۔ آپ ساتھ دیں گے نا؟ ہاتھ اٹھا کے کہو انشاءاللہ ساتھ دیں گے۔ ایک سال میں ایک رات ہم اگر جلسے کے لیے جاگ بھی جائیں تو کون سی بڑی بات ہے؟ 359 رات سو چکے ہیں، 360ویں رات میں جاگ کر اگر علماء کے خطاب کو، ان کے بیانات کو اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو اگر ہم سننے کے لیے جاگیں تو یہ رات بڑی باکمال ہے۔ پڑھیے قاری صاحب، بہت اچھے ماشاءاللہ۔ میرے آقا کے ستاروں کی طرح کوئی نہیں۔ کون میرے آقا کے ستارے؟ دیکھیے گا، روم و فارس کے شہنشاہوں سے ٹکرا گئے جو، روم و فارس کے شہنشاہوں سے ٹکرا گئے جو، ایسے جانباز ایسے جانباز نثاروں کی طرح کوئی نہیں، ایسے جانباز نثاروں کی طرح کوئی نہیں۔ اور محمد کے صحابہ سب کے سب ہیں ذی قدر لوگو، محمد کے صحابہ سب کے سب ہیں ذی قدر لوگو، نبی نے آپ جنت میں دیکھے ان کے گھر لوگو، نبی نے آپ جنت میں دیکھے ان کے گھر لوگو، رضا کے ان سے ہیں وعدے وہ ہیں جنت کے شہزادے، رضا کے ان سے ہیں وعدے وہ ہیں جنت کے شہزادے، وہ ہیں دھڑکن ہماری وہ بڑے ہیں معتبر لوگو، انہیں حوریں بلاتی ہیں حیا سے گنگناتی ہیں، انہیں حوریں بلاتی ہیں حیا سے گنگناتی ہیں، تو دولہا میں تیری دلہن تو میرا ہم سفر لوگو، میرے پیارے نبی کے شہدائی دربار نبی کے دیوانے، میرے پیارے نبی کے شہدائی دربار نبی کے دیوانے، دنیا سے نہیں نسبت ان کو، دنیا ہی انہیں خود پہچانے، وہ بن گئے اوروں کے ہادی جو اونٹ تلک چروا نہ سکے، وہ بن گئے اوروں کے ہادی جو اونٹ تلک چروا نہ سکے، یہ فیض ہے فیض نگاہ نبی، کیا کچھ نہیں بخشا آقا نے، صدیق عمر تفسیر نبی، عثمان علی تشریع نبی، اصحاب رسول تعبیر نبی، ہم شمع نبی کے پروانے، ہم شمع نبی کے پروانے، جو عشق نبی میں مٹ جائے جو ان کی خاطر لٹ جائے، جو عشق نبی میں مٹ جائے جو ان کی خاطر لٹ جائے، جو راہ نبی میں کٹ جائے، افضل تو وہی ہے فرزانے، میرے پیارے نبی کے شہدائی دربار نبی کے دیوانے، بدر و خندق مصطفیٰ تیرے جیالوں کی طرح کوئی نہیں، میرے آقا کے ستاروں کی طرح کوئی نہیں، اور مدح اصحاب نبی کیسے کرے گا عالم، مدح اصحاب نبی کیسے کرے گا
مدح اصحاب مدح اصحاب نبی کیسے کرے گا عالم مدح اصحاب نبی کیسے کرے گا عالم میرے آقا میرے آقا میرے آقا کے جیالوں کی طرح کوئی نہیں مصطفیٰ مصطفیٰ آپ کے یاروں کی طرح کوئی نہیں میرے آقا کے جیالوں کی طرح کوئی نہیں